अस्सलाम वालेकुम। पोइट्री के बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं कि प्लाटो ने जो है पोइट्री को इमिटेशन ऑफ इमिटेशन क्यों कहा एंड टू टाइम इसे इमिटेशन का जो एक टाइटल है वो क्यों दिया। इसके बारे में पहले भी बात कर चुके हैं, मैं पहले भी वीडियोस बना चुकी हूँ, आप वो भी जाके स्टडी कर सकते हैं, देख सकते हैं। लेकिन आज का जो हमारा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि प्लाटो का और एरिस्टोटल का कौन सा ऐसा स्टांस था पोइट्री के हवाले से कि पोइट्री में क्या उनके जो पर्सपेक्टिव्स थे वो बिल्कुल सेम ट्रैक पर जा रहे थे, लेकिन बाद में जो है प्लाटो उस ट्रैक से उतर गए और उन्होंने पोइट्री को एक टाइटल दे दिया मदर ऑफ लाइज। तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे कि फिर उनका जो ये एक आइडिया था कि पोइट्री इज़ मदर ऑफ लाइज, इसके बारे में एरिस्टोटल ने क्या कहा और एरिस्टोटल ने किस तरह से उनके जो कंटेंशंस थे उनको जो है वो डिनाई किया और डिक्लाइन किया। इस वीडियो में ये तमाम पॉइंट्स हम देखने वाले हैं, मेरे साथ रहिएगा, एंड तक वीडियो में आपको तमाम मालूमात मिलने वाली है। सो स्टूडेंट्स, हम यहाँ रिकॉर्डिंग पे आ गए हैं। डेवलपमेंट ऑफ पोइटिक थ्योरी, एरिस्टोटल्स डिफेंस ऑफ पोइट्री। एरिस्टोटल ने एक्चुअल में पोइट्री को किस तरह से डिफेंड किया ये हम देखेंगे, और उनके जो कंटेंशंस थे या कॉन्फ्लिक्ट था वो प्लाटो के साथ था, क्योंकि प्लाटो जिस तरह से पोइट्री को डिफेंड करना था, जिस तरह उसका हक था, राइट था, वो उस तरह से नहीं किया उन्होंने। तो इस वजह से इनके प्लाटो के एरिस्टोटल के कंटेंशंस थे, इसके बावजूद कि वो उनके एरिस्टोटल प्लाटो के डिसाइपल थे, इसके बावजूद भी उनके बीच में कुछ डिसएग्रीनेस थी। सो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इंट्रोडक्शन पहले देखते हैं। एरिस्टोटल वाज अ डिसाइपल ऑफ प्लाटो बट ही डिसएग्रीड विद सम ऑफ प्लाटोज कंटेंशंस। इसके बावजूद कि वो उनके शागिर्द थे, लेकिन उनके कुछ ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स थे, तनाज़ात थे, कुछ बातें थी या परसेप्शन एंड आइडियाज़ थे प्लाटो के, जिसके साथ वो एरिस्टोटल जो है वो डिसएग्री कर रहे थे कम्प्लीटली। द पोइटिक इज़ क्वाइट करेक्टली कंसिडर्ड टू बी अ कवर्ड आंसर टू प्लाटोज चार्जेस अगेंस्ट पोइट्री। अब यहाँ जो ये एक जो पॉइंट है ये क्रिटिक्स की तरफ से है कि मतलब एरिस्टोटल की जो पोइटिक्स है जो उन्होंने उस पर एक स्टडी की थी, उसे एक मतलब 100% उसे कंसिडर किया जाता है कि वो एक खुफिया तरीके से, एक सीक्रेट तरीके से या इनडायरेक्टली तरीके से उन्होंने प्लाटो के जो चार्जेस हैं पोइट्री पे वो उन्होंने उसे किया है कि मतलब वो पोइट्री को अच्छे से डिफेंड नहीं कर पाए हैं, तो उन्होंने एरिस्टोटल ने अपने पोइटिक्स में इसे अच्छी तरह से डिफेंड करके प्लाटो को इनडायरेक्टली जो है वो रिप्लाई किया है। प्लाटो हैड डिक्लेयर्ड पोइट्री टू बी द मदर ऑफ लाइज। तो यहाँ पे जो मेन पॉइंट है जिससे एरिस्टोटल ने रद्द किया है, डिनाई किया है, वो ये है कि प्लाटो ने पोइट्री को मदर ऑफ लाइज कहा है। मतलब कहीं ना कहीं उन्होंने इसे बिल्कुल गलत तरीके से डिफ़ाइन किया है, तो इस वजह से एरिस्टोटल उनसे डिसएग्री करें। एरिस्टोटल सेट आउट टू प्रूव दैट इट वाज नॉट सो। और यहाँ पे यही पॉइंट बताया जा रहा है कि एरिस्टोटल ने जिस तरह से प्लाटो ने इसे मदर ऑफ लाइज कहा है पोइट्री को, तो उन्होंने इसे फुल टाइम प्रूव किया है कि ऐसा कुछ नहीं है, और पोइट्री की अच्छी तरह से स्टडी करके इस चीज़ को प्रूव किया है। एट द सेम टाइम वाइल द ओरिजिनलिटी ऑफ एरिस्टोटल कैन नॉट बी डिनाइड। और इसी टाइम पे जिस तरह से उन्होंने पोइट्री को डिफ़ाइन किया अपनी ओरिजिनलिटी के साथ, तो इस तरह हम इसे डिनाई नहीं कर सकते हैं, बल्कि हमें इसे एक्सेप्ट करना होगा कि उन्होंने पोइट्री को सही से डिफेंड किया। His debt to Plato has also to be acknowledged. इन्होंने इस प्लाटो का जो ये एक क्रेडिट था, एक कर्ज था पोइट्री का, उसे अच्छे तरीके से अदा किया। Indeed, Aristotle takes several hints from his master, elaborates them and modified them to create his own theories. तो यहाँ पे ये पॉइंट एड्रेस किया जा रहा है कि इसके बावजूद कि एरिस्टोटल ने बहुत सारे पॉइंट्स और हिंट्स जो हैं अपने इसी मास्टर प्लाटो से ही लिए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने इसे ख़ुद अच्छी तरह से मॉडिफाई भी ख़ुद किया और एलैबोरेट भी ख़ुद किया हमारे लिए, अपनी थ्योरी, अपने पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग या अपने नोशंस के अकॉर्डिंग, कि मतलब पोइट्री एक्चुअल में है क्या,
ان دا سینس آف جیسے پلاٹو نے کہا ہے کہ یہ مدر آف لائز ہے، تو انہوں نے اس چیز کو ڈینائی کیا ہے اور ڈکلائن کیا ہے. سملیرٹیز بٹوین پلاٹو اینڈ ایرسٹاٹل. اب یہاں پہ کیا کیا چیزیں پلاٹو میں اور ایرسٹاٹل کی جو ان کا جو اسٹانس ہے اس میں کیا کیا پیرلل ہے ہم یہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ. So firstly, both Greek thinkers considered poetry to be an imitative art. Secondly, تو سب سے پہلے جو پوائنٹ ہے ان میں جو پیرلل ہے جو چیزیں دونوں میں وہ یہ ہیں کہ گریک تھنکرز ہیں وہ دونوں. تو بینگ اے گریک تھنکر جو ہے ان دونوں نے پوئٹری کی جو ایک بات ہے اسے بالکل کلیئرلی ڈیفائن کیا ہے کہ یہ ایک امیٹیشن ہے، مطلب یہ ایک نقل ہے، کوئی اوریجنل چیز اس میں نہیں ہوتی ہے، اس میں جو ہوتا ہے وہ امیٹیٹیو ہوتا ہے. اینڈ سیکنڈلی دے ایگریڈ دیٹ پوئٹری اراؤزز ایموشنز. مطلب سیکنڈلی جس چیز کی انہوں نے بات کی ہے، جس بات کو بریز کیا ہے، جس پوائنٹ کو، وہ یہ ہے کہ پوئٹری جو ہے آپ کے ایموشنز کو پروووک کرتا ہے. مطلب آپ کے جو ایموشنز ہیں وہ پوئٹری کسی بھی چیز کے مطابق اگر لکھی ہو، انڈیویجویلٹی کے بارے میں ہو، رومانس کے بارے میں ہو، رومانٹک ایرا کے بارے میں ہو، رینیسنس کے بارے میں ہو، وہ جس چیز کے اکارڈنگ ہوگی تو آپ کے وہی ایموشنز جو ہیں وہ اروز ہوں گے. تھرڈلی دیٹ پوئٹری پروڈیوسز پلیجر. تھرڈ جو ان کا پوائنٹ ہے دونوں کا جو کہ سملر ہے وہ یہ ہے کہ پوئٹری آپ کا جو پلیجر ہے، آپ کی مطلب ایموشنز جب آپ کے پروووک ہوں گے تو ساتھ میں آپ کے جو پلیجر ہے وہ بھی ہوگا. جیسا کہ ہم اسے اس طرح سے بھی لے سکتے ہیں کہ ڈفرینٹ لیرکس ہم دیکھتے ہیں یا سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں یا سنتے ہیں تو اس سے ہمیں ایک الگ سے پلیجر ملتا ہے. اینڈ فورتھلی دا پوئٹری ہیز این افیکٹ آن دا ہیومن پرسنالٹی. اب ان دونوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ پوئٹری کا ایک الگ سے افیکٹ ہوتا ہے ہیومن بینگ کی پرسنالٹی پہ. ظاہر سی بات ہے جب وہ ان کے ایموشنز کو، ان کے خیالات اور پرسیپشن اینڈ آئیڈیاز تک چلا جاتا ہے تو ان میں ایک ڈفرینسز آتے ہیں اور ان کی سوچ بھی چینج ہو سکتی ہے. دے آلسو لکڈ ایٹ پوئٹری فرام یوٹیلیٹیرین پرسپیکٹیو. اور ان دونوں کا یہ پرسپیکٹیو بھی سیم ہے کہ یہ پوئٹری کو یوزفل پاتے ہیں، مطلب وہ بینیفیشل ہے، پوٹینشیل ہے. جتنے اس کے پوٹینشیل پوائنٹ ہیں وہ یہاں ڈسکس ہو گئے ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ یہ ایک امیٹیشن ہے. سیکنڈلی کہ یہ آپ کے ایموشنز کو جو ہے وہ پروووک کرتا ہے، روز کرتا ہے. اینڈ تھرڈلی یہ آپ کے پلیجر کو پروڈیوس کرتا ہے. اینڈ فورتھلی جو ہے وہ ہیومن پرسنالٹی کو جو ہے وہ شیپ کرتا ہے یا ریفائن کرتا ہے. اور یہ تمام چیزیں ملا کے ان کا کہنے کا یہاں مقصد یہ ہے پلاٹو اینڈ ایرسٹاٹل کا، دونوں فلاسفرز کا، کہ پوئٹری جو ہے وہ یوٹیلیٹیرین یعنی کہ یہ یوزفل ہے ان تمام چیزوں کے لیے کیونکہ وہ ہماری پرسنالٹی کو بھی ایک طرح سے ریفائن کرتا ہے. تو یہاں دونوں نے پوئٹری کی جو اسٹڈی کی ہے، دونوں ہمارے جو کرٹکس ہیں یا فلاسفرز ہیں، انہوں نے اسٹڈی جو کی ہے ان سے یہ تمام پوائنٹس نکالا ہے، یہ نتیجہ، یہ رزلٹ نکالا ہے کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ سیم ہیں. اس چیز سے وہ ایگری کرتے ہیں دونوں، لیکن جس پوائنٹ سے ڈس ایگری کر رہے ہیں وہ یہاں پہ یہ ہے کہ مدر آف لائز، یعنی کہ ایرسٹاٹل نے اس چیز کو ٹوٹلی ڈس ایگری کیا پلاٹو کے ساتھ کہ پوئٹری جو ہے وہ مدر آف لائز ہے. اس میں ان کے کہنے کا مقصد ہے بے شک یہ امیٹیشن ہے لیکن یہ مدر آف لائز نہیں ہے، اس میں کچھ ٹروتھ بھی ہے اور کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جو کہ حقیقت ہوتی ہیں، ریئلٹی میں ہوتی ہیں. سو ویورز یہاں پہ ویڈیو ہماری اینڈ ہو چکی ہے. اسٹوڈنٹس امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، کہاں سے دیکھ رہے ہیں آپ کامنٹ بھی ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ.